बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन व सामईन किराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज से हम एक नई सीरीज़ बनाम फ़ातिह बैतुल मक़दस हज़रत सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह शुरू कर रहे हैं और इस सीरीज़ का आज पहला प्रोग्राम है जिसमें हम सुल्तान की विलादत, सुल्तान का नाम मुबारक, बचपन और बेहतरीन कारी होने के हवाले से मुख्तसरन गुफ्तगू करेंगे और इंशाअल्लाह अज़ीज़ ये सिलसिला जारी व सारी रहेगा और हर सीरीज़ में इंशाअल्लाह मुख्तसर इनके हवाल बयान करते रहेंगे। फ़ातिह बैतुल मक़दस अदीम मर्द मुजाहिद सुल्तान मिस्र व शाम हज़रत सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह, ये 532 हिजरी की एक तारीख रात का वाक़या है कि जिस वक़्त नजमुद्दीन अय्यूब किला तकरीत का हाकिम था और आराम व सुकून और इज़्ज़त व वक़ार की ज़िंदगी गुजार रहा था कि अचानक बदबख्ती उसके ख़ानदान पर साया अफ़ग़न हो गई और तकरीत के हाकिम आला की तरफ से एक हुक्मनामा जारी हुआ जिसमें कहा गया कि नजमुद्दीन अय्यूब और उसका छोटा भाई असदुद्दीन शीरकू, ये नजमुद्दीन अय्यूब ये सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी का वालिद है, असदुद्दीन शीरकू को इस वक्त तकरीर छोड़कर बहुत दूर चले जाएं। जब नजमुद्दीन अय्यूब इस नागहानी परेशानी के आलम में सामान सफ़र बांध रहा था तो उस वक़्त एक नए मौलूद बच्चे के रोने की आवाज़ें सुनाई देने लगी। एक कनीज़ बच्चे को लिए नजमुद्दीन अय्यूब की खिदमत में हाज़िर हुई। पहले पुरजोश लहजे में नजमुद्दीन अय्यूब को बेटे की पैदाइश पर मुबारकबाद दी, फिर अर्ज़ करने लगी, अमीर मोहतरम, छोटे अमीर के कानों में अज़ान देकर इसका नाम तजवीज़ फरमा दें। कनीज़ की ये बात सुनकर नजमुद्दीन अय्यूब सख्त गुस्से में आ गया और बोला, मेरे सामने से इस मनहूस को ले जाओ, क्योंकि जब मेरा बेटा तुरान शाह पैदा हुआ था तो मैं एक सिपाही से तरक्की करके तकरीत का किलेदार बन गया और अब इसकी पैदाइश पर किले तकरीत को छोड़कर एक नामालूम मंजिल की तरफ रवाना होने वाला हूँ। कनीज़ बच्चे को लेकर वापस आई और मालकन के हवाले करके कहा कि आका अपने बच्चे की पैदाइश से खुश नहीं है। माँ की आँखों में आंसू आ गए और वो बेकरार होकर बच्चे के चेहरे पर झुकी और उसकी पेशानी पर अपने होंठ रख दिए और कहा, मेरे बच्चे, तुम इस दुनिया में क्यों आ गए हो? अभी माँ ने बात मुकम्मल न की थी कि यकजक कमरे में एक बारोब आवाज़ गूंजी, आपको बेटे की मुबारक हो। ये मुबारक देने वाला नजमुद्दीन अय्यूब का छोटा भाई असदुद्दीन शीरकू था। फिर उसने नौ मौलूद को उठाया, उसके कान में अज़ान दी और वालेहाना अंदाज में कहने लगा, ये मेरा यूसुफ़ है। बच्चे के चेहरे पर एक अजीब सी रौनक, नूर और कशिश थी, इसलिए असदुद्दीन शीरकू ने अपने भतीजे को यूसुफ़ का मुबारकबाद नाम दे दिया था। फिर इस बच्चे यूसुफ़ ने सलाहुद्दीन अय्यूबी के नाम से, यानी सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी का असल नाम यूसुफ़ जो उसके चचा ने रखा, सलाहुद्दीन अय्यूबी के नाम से शोहरत दवाम हासिल की और दुनिया ने उसे फ़ातिह बैतुल मक़दस, फ़ातिह आदम, मुजाहिद मिल्लत, सुल्तानुल इस्लाम वल मुस्लिमीन, अल मलक नासिर जैसे अलक़ाबात से नवाजा। यूसुफ़ बार बार इसमें जब तज़किरा आएगा तो यूसुफ़ से मुराद सलाहुद्दीन अय्यूबी होगा। जब 4 साल का हो चुका, ज़माने के रिवाज के मुताबिक उसको कुरान पाक की तालीम हासिल करने के लिए मदरसे में दाखिल कर दिया। यूसुफ़ अपने दोनों बड़े भाइयों तुरान और शम्स से मुख्तलिफ था। बच्चा होने के बावजूद ना वो किसी से झगड़ता था और ना उसके किसी अमल से शरारत छलकती थी। वो गैर मामूली हद तक संजीदगी और किसी गहरी सोच में हमेशा
گم رہتا تھا۔ استاد اس کی بہت زیادہ تعریفیں کرتے، کیونکہ یوسف یعنی صلاح الدین کا حافظہ بھی کمال درجے کا تھا۔ وقت تیزی سے گزر رہا تھا اور اب یوسف کی عمر 7 سال ہو گئی تھی کہ عجیب واقعہ پیش آیا۔ سلطان عماد الدین زنگی، یہ سلطان نور الدین زنگی کے والد ہیں، کا دربار آراستہ تھا۔ اتفاق سے اس روز یوسف بھی اپنے والد کے ساتھ دربار میں موجود تھا۔ موصل کا رہنے والا ایک بوڑھا عیسائی راہب، مرزبان اس کا نام تھا، دربار سلطانی میں اپنے کسی غرض سے آیا۔ جب وہ واپس جانے لگا تو اتفاق سے اس کی نظر یوسف پر پڑ گئی۔ وہ رک کر کچھ دیر یوسف کے چہرے کو بہت غور سے دیکھتا رہا۔ یوسف کے والد کو اس عمل پر بہت حیرانی ہوئی۔ دوسرے دن نجم الدین ایوب نے اپنے بیٹے یوسف کو لے کر عیسائی راہب کے پاس پہنچا اور کہا، کل تم سلطان کے دربار میں اس بچے کو اتنا غور سے کیوں دیکھ رہے تھے؟ راہب نے جواب دیا، اگر تم اس بچے کے باپ ہو تو بے شک اس دنیا کے خوش نصیب ترین انسان ہو۔ میں اس بچے کے چہرے میں اس تحریر کو پڑھ رہا ہوں جو خداوند تعالیٰ نے اس بچے کی قسمت میں روز ازل سے لکھی ہے، کیونکہ خالق کائنات ایسے بچے صدیوں میں پیدا کرتا ہے۔ میں اس بچے کے چہرے پر وہ روشنی دیکھ رہا ہوں جو عظیم الشان بادشاہوں کے خد و خال میں نظر آتی ہے۔ عیسائی راہب کی بات سن کر نجم الدین پر سکتے کی کیفیت طاری ہوگی۔ آج تک وہ اس بچے کو اپنے لیے منحوس تصور کرتا تھا، وہ آنے والے وقت کا جلیل القدر بادشاہ ہو سکتا ہے۔ ایک بار والی موصل سلطان عماد الدین نے موصل میں ایک خصوصی محفل قرات منعقد کی، جس میں کم سن بچوں کو تلاوت قرآن پاک کی دعوت دی گئی۔ ان شرکائے محفل میں اور ان بچوں میں 7 سالہ یوسف صلاح الدین بھی شامل تھا۔ قرات کی اس محفل میں علماء کے بچوں نے شرکت کی تھی۔ صرف یوسف ہی ایک سپہ سالار کا بیٹا تھا۔ قرات کا مقابلہ شروع ہوا تو بچوں نے نہایت خوش الانی سے آیات قرآنیہ کی تلاوت کی، مگر جب یوسف یعنی صلاح الدین کی باری آئی تو اس نے اپنی خوبصورت اور پرکیف آواز سے بادشاہ وقت سلطان عماد الدین زنگی کے ساتھ تمام شرکائے محفل کو رلا دیا۔ اس محفل قرات میں موصل کے بڑے بڑے علماء موجود تھے۔ یوسف کی آواز میں بے پناہ سوز تھا۔ محفل کے اختتام پر یوسف ہی پہلے انعام کا مستحق قرار پایا۔ سلطان عماد الدین زنگی نے یوسف کو بڑے والہانہ انداز میں اپنے قریب بلایا اور پھر بڑی محبت سے یوسف کی پیشانی کو بوسہ دیا، اور پھر اس کے بعد اس کے والد نجم الدین ایوب کو مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ تمہارے بیٹے کی آواز میں بڑا سوز ہے، مجھے یقین ہے کہ اس کے سینے میں اسلام کا بھی درد ہوگا۔ جو بڑے ہو کر ایسی شخصیات بنتے ہیں وہ ابتدائی سے ایسے ہوتے ہیں۔ سلطان نے اس کے بعد یوسف کو اشرفیوں سے بھری ایک تھیلی انعام کے طور پر دی اور اپنے خادم خاص سے کہا کہ میری تلوار لے آؤ۔ جب تلوار حاضر خدمت کی گئی تو سلطان نے اسے صلاح الدین کی طرف بڑھاتے ہوئے کہا، یہ تمہارا خصوصی انعام ہے۔ ایک قاری کو مجاہد بھی ہونا چاہیے۔ سلطان صلاح الدین ایوبی فرمایا کرتے تھے کہ مجھے اپنے بچپن کا یہ واقعہ جب بھی یاد آتا تو میری آنکھوں سے آنسو روا
ہو جاتے تھے۔ ناظرین، انشاءاللہ العزیز اگلے پروگرام میں انشاءاللہ جہاں پر ہم نے اختتام کیا وہیں سے سلطان کے سمانے شروع کریں گے۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں سلطان کے فیوزات و برکات سے نوازے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔